बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने गुज़श्ता नशिस्त में एक इल्म का तज़किरा किया था जिसे नैरिन जात का नाम दिया जाता है। ये इल्म पाकिस्तान में या दुनिया में 20वीं सदी में क़िबला आलम हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी रहमतुल्लाह अलैह ने डिस्क्लोज़ फरमाया। नैरिन जात क्या है? दरअसल ये मख्फ़ी उलूम का ज़ख़ीरा है और समावी उलूम का मरकज़ है। अब एक तो बड़ी हमारी दीन इस्लाम के जो अब तक के दानिश्वरान इकराम गुजरे हैं, उन्होंने क्या किया, दीन को चंद रसूमात का एक मुरक्कब बनाकर पेश किया, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो दीन की हकीकी असास है जिसका कोई और मुकाबिल नहीं है, वो है कुरान हकीम। तो कुरान हकीम की में 756 से ज़ायद आयात में इस बात का अल्लाह ताला ने तकरार फरमाई है कि आप तफक्कुर करें, ज़मीन की पैदाइश में तफक्कुर करें, समावात में तफक्कुर करें, अपनी पैदाइश में तफक्कुर करें। तो अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में बार बार तज़किरा फरमाया। जैसा कि मैंने अभी इस टॉपिक को दोहराया कि नैरिन जात जो है ये मख्फी उलूम का ज़ख़ीरा है और समावी उलूम का मरकज़ है। तो हम जब कुर्रे अर्ज़ की बात करते हैं या समावात की बात करते हैं, देखें ना कुरान हकीम में फरमाया वसख्खर लकुम मा फिस समावाति वल अर्ज़, हमने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया जो कुछ ज़मीन और आसमान में है, फीहा जमीउन मिन्हु, तमाम जो भी कुछ इसके अंदर मौजूद है। तो अभी हम नैरिन जात के हवाले से जो बात कर रहे हैं, ये इंतहाई गहरा इल्म है जिसका ताल्लुक समावात से है। जो आपने अलूम का नाम सुना होगा, ज्योतिष, जो सितारों के से मुंसलिक है, वो हिंदू मत में बहुत इसको पॉपुलर किया और एक इल्म नजूम कहा जाता है। इसके अलावा इल्म जफर है, इल्म अखबारुल जफर है, आसारुल नजूम है, आसारुल जफर है, जफर अहमर है। इन सब का ताल्लुक और दीगर उलूम, इन सब का जो ताल्लुक है ये तमाम का तमाम नैरिन जात से ताल्लुक रखता है। नैर कहते हैं या नैर या नैयर भी बाज़े लोग बोलते हैं, वो कहते हैं सितारे को। तो जात का मतलब है उनसे मुताल्लिक अलूम, जैसे मुरब्बा जात है, मुरब्बे से मुताल्लिक अलूम। इस तरह से और भी जो अलूम है जिनमें जात का लफ्ज यूज होता है, तो नैरीन यानी सितारे और उनसे मुताल्लिक अलूम। तो ये इसकी एक मुख्तसर तशरीह है। तो कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने जगह जगह तस्खीर कायनात के फार्मूले बयान फरमाए हैं। असल मसला यह है कि हम जब तक तफक्कुर नहीं करेंगे, अपनी जिंदगी में तफक्कुर का शियार नहीं बनाएंगे, हम उन फार्मूलों की हवा तक भी नहीं पहुंच सकते। तो कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है, वलक़द जअलना फिस समाई बुरूजन व ज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, हमने आसमान में बुरूज बनाए और जो जीनत है, खुशी का बायस हैं, तफक्कुर का बायस हैं, तहकीक का बायस हैं, नाजरीन के लिए, जो देखने वालों के लिए जीनत है। आगे क्या इरशाद ग्रामी है कुरान पाक में, वह हफिज नाहुमा मिन कुल्ले शैतानिर रजीम, और इनको शैतान मरदूद से छुपा लिया। तो यहां यह साबित हुआ कि जो लोग इन बुरूज का मुतालिया नहीं करते या नहीं कर सकते, उन्हें अपना मुहासबा करना चाहिए कि वो शैतानी गिरोह से ताल्लुक रखते हैं या रहमानी गिरोह से ताल्लुक रखते हैं। जो लोग अहले नजर हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की कायनात में तफक्कुर को शियार बनाते हैं, इस तफक्कुर के जरिए कायनात के अज्जा का मुतालिया करते हैं, और जब कायनात के अज्जा का मुतालिया करते हैं तो फिर उन्हें आखिर में यही नजर आता है कि कायनात में अल्लाह रब्बुल आलमीन के अमर के अलावा कोई हरकत काम नहीं कर रही। ये एक सबब बनता है, एक वसीला बनता है अल्लाह रब्बुल आलमीन तक पहुंचने का। वब्तगू इलैहि सबीला इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम्हें किसी चीज का इल्म नहीं है तो आप देखें। आप ज़ाहिर है आप ABC उस वक्त तक नहीं पढ़ सकते जब तक किसी उस्ताद को ना आप बीच में डालें। कभी माँ के पेट से कभी सुना है कि कोई पढ़ के आया हो?
یا کسی نے عربی پڑھ لی ہو، کسی نے فارسی پڑھ لی ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو میڈیم بنانا ہی پڑے گا۔ تو لہٰذا یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن حکیم میں یہی بیان فرمایا کہ ہم نے اسے شیطان مردود سے چھپا لیا۔ تو اپنے بارے میں یہ سوچنا چاہیے، اگر ہم اس بروج کو نہیں دیکھ سکتے تو پھر دوسرے لفظوں میں ہم کیا ہیں؟ پھر ہم اہل نظر نہیں ہیں، پھر ہم ابلیسی نظر رکھتے ہیں یا شیطانی نظر رکھتے ہیں۔ بہرحال تو یہاں اس میں کیا چیز ڈسکس کی جاتی ہے؟ کائناتی نظام کو ڈسکس کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سیاروں، ستاروں اور سماوات اور ان کے اندر جو بروج ہیں ان کو کیسے تخلیق کیا۔ اب یہ علم نیرنجات جو ہے یہ 7 حرکات کے اوپر مشتمل ہوتا ہے۔ پہلا جو حرکت کہلاتی ہے اسے کہتے ہیں یاقوت۔ یہ حرکت حیوانات سے متعلق ایک تخلیقی فارمولہ ہے، جو ایک نقطہ ہوتا ہے نا، سیاہ نقطہ، ایک آپ کہہ لیجئے کالی مرچ کے حساب سے، وہ ایکچولی انسان کے دل کے اندر واقع ہوتا ہے۔ تو نیرنجات کی مشقوں کے بعد اس نقطے کے ذریعے حرکت کی جاتی ہے، اور اس میں حیوانات کی پھر کئی قسمیں ہیں، جس میں پرند، چرند، درند، حشرات الارض اور انسان بھی شامل ہیں۔ پھر دوسری حرکت کہلاتی ہے تیلسان۔ تیلسان کا تعلق ہوتا ہے نباتات سے۔ یہاں نباتات میں تصرف کیا جاتا ہے مختلف طریقے سے، کہ نباتات کو آپ اپنے فائدے کے لیے اور نباتات میں جو حقائق پوشیدہ ہیں ان کو ظاہر کیا جائے کہ ان کے اندر کیا کیا اسرار و رموز موجود ہیں۔ اس کو ہم کبھی اگلی نشستوں میں بھی ڈسکس کریں گے۔ نباتات میں کیا آتا ہے؟ گھاس، پھوس، جڑی بوٹی، پودا، یہ جو بیلیں ہوتی ہیں اور ہر قسم کے درخت ہیں، کیا وہ چاہے خشکی پر ہوں، سمندر میں ہوں یا دریاؤں میں ہوں۔ تیسری شکل کا نام ہی ہے شکل۔ ان کی باقاعدہ اشکال ہوتی ہیں، وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی ہم بتائیں گے۔ اس شکل یعنی اس کا نام ہی شکل ہے، اس طلسم کا یا حرکت کا۔ یہ جمادات میں اس کو تصرف کیا جاتا ہے۔ اب جمادات میں تصرف سے کیا مراد ہے؟ اس میں زمین میں پانی کو دیکھا جاتا ہے، معدنیات کو دیکھا جاتا ہے، اس کا باقاعدہ ایک نظام ہے۔ جمادات میں چاندی، سونا، تانبا، ہیرا، زمرد، نیلم وغیرہ، عقیق، یاقوت، ہر قسم کے پتھر اور کاغذ بھی شامل ہیں۔ پھر چوتھا طلسم ہے حرز۔ یہ بہنے والی چیزیں جیسے پانی، دودھ، تیل، ان کے اوپر کام کرتا ہے۔ پانچواں جو طلسم ہے اسے کہتے ہیں مواج۔ یہ حرکت جنات کو ڈیل کرتا ہے، جنات اور جنات کی دنیا میں۔ اس کے علیحدہ قوانین ہیں، اور اس کو باقاعدہ اس میں قرآن حکیم کی آیات، حروف مقطعات کو بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اور چھٹا طلسم ہے حلال۔ یہ گیسز کے اندر، جو فضا میں گیسز ہیں ان میں تصرف کیا جاتا ہے۔ یہ اولیاء تکوین بھی اس کے اوپر عمل دخل رکھتے ہیں۔ اور ساتواں طلسم ہے ہیکل، جس کے اندر فرشتوں کے اوپر تصرف کیا جاتا ہے کہ نور کی ساخت کیسے فرشتے تخلیق کرتی ہیں اور ان فرشتوں کو کیسے انسان اپنی زندگی کا حصہ بناتا ہے۔ تو یہ چند حرکات بتائی ہیں، آئندہ اس کے بارے میں انشاءاللہ اور ڈیٹیل بتائیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔